बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, अक्सर लोगों की शिकायत होती है कि हमारी नींद अच्छी नहीं है और रात में कई मरतबा हमारी आंख खुल जाती है और इस वजह से नींद ख़राब होती है। हम में से शायद कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो रात में एक दो मरतबा जागता ना हो, क्योंकि कभी किसी फ़िक्र या परेशानी की वजह से और कभी बुरा ख्वाब देखने पर भी इंसान अचानक बेदार हो जाता है। कभी इस चीज़ का मुशाहिदा किया है कि रात 3 से 5 बजे के दौरान आपकी अमूमन आँख खुल जाती है और उस लम्हे के दौरान आप अचानक से जाग जाते हो। यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता होगा। शायद हमने कभी गौर नहीं किया कि ऐसा क्यों होता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि ऐसा क्यों होता है, कौन है जो आपको उस वक्त नींद से जगाता है, बेदार करता है, कौन सी वो जगह है जिससे आप रात के उस मखसूस वक्त में जाग जाते हैं और कौन उस वक्त आपको बार बार पुकार रहा होता है। इसकी वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बेइख्तियार सुबहान अल्लाह कह उठेंगे। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, दुनिया में हर अमीर व गरीब, नेको बद को कुदरत के कानून के तहत दुखों और गमों और परेशानियों से किसी न किसी शक्ल में ज़रूर वास्ता पड़ता है और दुनिया मुसीबतों और गमों और परेशानियों का घर है। बाज़ लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं, कुछ लोग मालो असबाब के ख़त्म हो जाने पर गम में डूबे रहते हैं। यानी इंसान किसी न किसी फ़िक्र या परेशानी की वजह से नींद की कमी का शिकार होता है और इन जहनी परेशानियों की वजह से रात को बार बार आँख खुलती रहती है। लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि रात के मखसूस वक्त यानी 3 से 5 बजे के दौरान हम अचानक से जाग जाते हैं और गर्मियों में ये वक्त बदल जाता है। इस लम्हे हम अचानक जाग जाते हैं। ये सूरत हाल बहुत से कम लोगों के साथ पेश आती है। यकीनन बहुत कम लोगों के साथ ऐसा होता होगा, लेकिन शायद कभी आपने इस पर गौर नहीं किया होगा कि ऐसा क्यों होता है। अगर ऐसा हो तो उस वक्त आपने करना क्या है। तो चलें नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका की रोशनी में आपको बताते हैं कि ऐसा क्यों होता है और ऐसा होने पर आपको क्या करना चाहिए। आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे आपको ज़िंदगी की हर खुशी मिल जाए। अगर आप रात 3 से 5 बजे के दरमियान अचानक यकदम नींद से बेदार हो जाते हैं, जाग जाते हैं, तो जान लें आप किसी मर्ज़ में मुब्तला नहीं बल्कि खुश नसीब इंसान हैं, क्योंकि इस लम्हे के दौरान आपका रब आपको याद करता है। ये रहमत के फरिश्ते होते हैं जो आपको बार बार नींद से उठाते हैं। रात के वक्त अल्लाह ताला अपने बंदों के ज़्यादा करीब होता है ताकि वह उनके लिए रहमत और तौबा के दरवाज़े पूरी तरह खोल दे। कुरान पाक में भी अल्लाह पाक फरमाते हैं, ऐ मेरे महबूब, जब मेरे बंदे मेरे बारे में आपसे सवाल करें और पूछें तो उन्हें कह दीजिए कि मैं उनके बहुत करीब होता हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा बुजुर्ग व बरतर परवरदिगार हर रात आसमान दुनिया पर नज़ूल फरमाता है। रात के आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाता है तो आवाज़ देता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे और मैं उस दुआ को कबूल करूं। कौन है जो मुझसे सवाल करे, मैं उसको उसकी मतलूबा चीज़ अदा करूं। कौन है जो मुझसे बख्शिश तलब करे, मगफिरत तलब करे और मैं उसे बख्श दूं। है कोई तौबा करने वाला, मैं उसकी तौबा कबूल करूं। है कोई साइल, जिसे मैं अता कर दूं, यहाँ तक कि सुबह तलू हो जाती है। इसी तरह एक और हदीस मुबारका में है कि हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी हैं, वो बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला तवक्कुफ़ करता है यहाँ तक कि 1/3 रात गुजर जाती है तो दुनियावी आसमान पर नज़ूल फरमाता है और आवाज़ देता है कि है कोई मगफिरत का तलबगार, मैं उसकी मगफिरत करूं। कोई तौबा करने वाला, मैं उसकी तौबा कबूल करूं। और है कोई साइल, मैं उसे अता करूं। और है कोई दुआ करने वाला, मैं उसकी दुआ को कबूल करूं। हत्ता कि फजर तलू हो जाती है। दोस्तों, इन अहादीस का मकसद ये है कि आपको कीमती वक्त की अहमियत बताते चलें कि ये वक्त कितनी अहमियत का हामिल है। जब हमारा मालिक खुद ही आवाज़ देता है, मांग लो मुझसे जो भी इस वक्त मुझसे मांगना है। अगर आपकी आंख 3 से 5 बजे के दौरान खुल जाती हैं तो फ़ौरन उठ जाएं और अपने रब से अपने लिए मांग लें।
اور میں ان فرامین کا سائنسی فائدہ بھی آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ ہمارے ہاں بعض لوگ ہر چیز میں سائنسی وجوہات ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کو سائنسی وجہ بھی بتا دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ انہیں ہدایت دے اور سیدھا راستہ دکھائے۔ حضرت سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات کو جاگ اٹھے اور دعا کرے، یا اللہ مجھ کو بخش دے، اس کی دعا قبول ہوگی۔ اگر وضو کرے اور نماز پڑھے تو نماز قبول ہوگی۔ یہاں نماز سے مراد نماز تہجد ہے۔ دوسری حدیث سنیے۔ حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جب تم میں سے کوئی شخص ایسا خواب دیکھے جسے وہ پسند کرتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اسے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز دیکھے جس سے وہ ناپسند کرتا ہے، یعنی برا خواب دیکھے، تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، اس کے شر سے پناہ مانگے، اس کا ذکر کسی سے نہ کرے تو وہ اس کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اکثر دوست برے خواب بیان کر رہے ہوتے ہیں اور پھر تعبیرات پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو اس بات کو ملحوظ رکھیں، یاد رکھیں کہ بہتر ہے کہ آپ برے خوابوں کے تعبیر نہ پوچھیں، اور جب بھی رات کو آنکھ کھلے تو نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرامین پر ضرور عمل کریں۔ اپنے رب سے اپنے لیے دعا مانگیں، دل کا سکون، رزق، شادی کی دعا، جائز حاجات، اولاد کی دعا۔ اگر آپ کا بستر سے اٹھنے کو دل نہیں کرتا، پہلی حدیث مبارکہ پر عمل کر کے 2 سے 5 منٹ کے لیے دعا کریں کہ اللہ مجھ پر اپنی رحمت فرما، اور اس مقدس لمحے سے فائدہ اٹھائیں۔ اس وقت میں آپ کو بار بار پکارا جاتا ہے۔ انسان آپ کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا ہے اسے پہچانو اور اسے پورا کرو۔ ناظرین گرامی، قرآن مجید کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی، نیک بندوں کی یہ صفت بیان فرمائی ہے کہ وہ رات کے وقت تھوڑا سا عرصہ سویا کرتے ہیں اور آخر رات میں مغفرت مانگا کرتے ہیں۔ معزز خواتین و حضرات، ہر چیز کے پیدا ہونے اور پرورش پانے کا ایک خاص موسم ہوتا ہے۔ ہریالی اور خوبصورتی موسم بہار میں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ اسی طرح چاند 29 دن کے سائیکل کے بعد پھر سے نزول لینا شروع کر دیتا ہے۔ اسی طرح رات 3 سے 5 بجے کے درمیان روحانی دنیا کی بہار کا موسم ہوتا ہے، رحمت کے نزول کا وقت ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندہ اپنی نیند سے اٹھے اور اپنی خواہشوں کا اظہار کرے۔ اس وقت رب کائنات تمام خزانے بانٹنے کے لیے بیتاب ہوتا ہے، اور اس لمحے کی فضیلت صرف اسلام ہی نہیں بلکہ اس کے تمام مذاہب سائنٹیفک تھیوری بھی بیان کر چکے ہیں، اور سائنسدانوں نے بہت تحقیق کے بعد یہ کہا ہے کہ صبح سویرے سب سے پہلا کام ورزش کرنا ہونا چاہیے، اور یہ بھی سائنس نے ثابت کیا ہے کہ نماز ایک پرفیکٹ ورزش ہے۔ اس کے ہر رکن کے الگ الگ فوائد ہیں۔ نماز سے جسم کے تمام بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جو حکم دیا، آج اربوں روپے خرچ کر کے سائنس اس کو ثابت کرنے لگی ہے، لیکن کچھ تعصب رکھنے والے لوگ اب بھی اسلام میں خامیاں نکالنے پر گامزن ہیں اور ہمیشہ منہ کی کھاتے ہیں۔ اگر آپ کی اس لمحے آنکھ کھلتی ہیں تو ضرور اٹھیے، وضو کیجیے تاکہ آپ اچھی طرح جاگ جائیں اور پاک ہو جائیں، یا کچھ دیر کے لیے لمبے لمبے سانس لیں۔ نماز میں سجدے کی حالت میں بندہ مومن کے لیے اللہ تعالیٰ کی بندگی کے حوالے سے بہترین حالت ہے، اور یہی دعا کے لیے سب سے اچھا موقع ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔